अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम। सवाल ये है, अरशद शरीफ को आज मनो मिट्टी तले दबा दिया। वो अपने दोस्तों, अपने से मोहब्बत करने वालों और हज़ारों ऐसे लोगों के साथ अपने सफ़र आखिरत पर रवाना हुए जो उनको पर्सनली नहीं जानते थे। जो इस्लामाबाद के रहायशी हैं वो कहते हैं कि इतना बड़ा जनाजा शाज़ो नादिर ही देखा गया है इस्लामाबाद में, और सहाफ़ती जो हिस्ट्री है पाकिस्तान की उसमें तो ये बड़े ही वसूख से कहा जा सकता है कि ये सबसे बड़ा जनाजा था। हमारे माशरे की एक रिवायत है कि ग्रेस पीरियड दिया जाता है कि जब किसी का कोई प्यारा चला जाए तो उसको सुकून से ग्रीव करने दिया जाता है, अपना सोग बनाने दिया जाता है, इतना वक्त दे दिया जाता है कि वो अपने प्यारे को तदफीन कर ले, कफन दफन कर ले, उसके कुल पढ़ ले और उसके बाद जो है आगे के मामलात होते हैं। लेकिन अरशद को और उसके ख़ानदान को ये सब नसीब नहीं हुआ, और उसकी वजह ये थी कि गुज़श्ता चंद दिनों से जो हम ग्रेसलेस बयानात देख रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस पर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला है, अगर ये ना होती और एक आध दिन और इंतज़ार कर लिया जाता तो इसमें क्या हर्ज था, कौन सी ऐसी क़यामत टूट पड़नी थी। दिखाते हैं जी। सबसे पहले तो ये फैसल बावडा साहब कल हमारी स्क्रीन पर नमूदार हुए और उन्होंने क्लेम किया कि वो तो बहुत सगे हैं अरशद शरीफ के, भाइयों की तरह हैं, और उनको बड़ा फ़िक्र खाई जा रही थी अरशद साहब की जो इस पूरी शहादत की, और वो पहुँचना चाह रहे थे उन तमाम लोगों तक जिन्होंने अरशद साहब को कत्ल किया, शहीद किया। तो कल जब उन्होंने आकर एक पूरा रोना स्क्रीन के ऊपर मैं तो कहूँगी डाला कि भाई वो कितनी कहा, जरा सुनिए। जब अरशद शरीफ इस मुल्क से गया है उस दिन से लेकर आखिरी दिनों तक मैं अरशद शरीफ के साथ राफ्ते में था। मैं उस माँ को कैसे जवाब दूं जिसका बेटा शहीद हुआ है, उस बेटी को कैसे जवाब दूं, उस बेटे को कैसे जवाब दूं। वो खुद घर में अकेला कमाने वाला था, हम उसके लिए भी आगे बढ़ेंगे, अपने भाई के लिए, खैरात में नहीं, हमारा सगा भाई है वो। तो मैं आज हक और सच पे अरशद शरीफ के साथ खड़ा हूं और खड़ा रहूंगा। उनकी वालदा को तो जवाब आप तब देंगे जब आप उनसे मिलने जाएंगे, उनकी बेटी या उनके जो घर के लोगों को तो तब आप कोई दिलासा देंगे जब आप उनसे मिलने जाएंगे। 3 दिन से आप गए नहीं, कल आपने क्लेम किया आज आप जनाजे पे जाएंगे, पर आप तब भी जनाजे पर भी नहीं गए। सो ये जो सारा ड्रामेबाजी स्क्रीन के ऊपर आकर ये सारा हाईजैक करना इस वक्त पूरे नैरेटिव को, खुदा के वास्ते बस कर दीजिए, कौम ने ये फ्रॉड देख लिया है। उसके बाद हमने देखा सुबह से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही है। जिस वक्त अरशद साहब का जनाजा है, जिस वक्त उनका ये सेंड ऑफ हो रहा था, उस वक्त पूरी कोशिश से ये ब्लेम किया जा रहा था, खास तौर पे हमारे करीबी सर्कल्स को, कि भाई अरशद साहब की जो बाहर जाने के पीछे अवामिल क्या है। अब मैं आपको दिखाना चाहती हूं कि इस मुल्क के अंदर 3 अहम वुज़रा भी उस वक्त जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पूरी मैनेजमेंट को ब्लेम कर रहे हैं कि जिस वक्त उनके साथी, हमारी मैनेजमेंट और तमाम सहाफ़ी उसको अरशद के जनाजे के साथ फैसल मस्जिद में मौजूद थे। ख्वाजा आसिफ साहब आए जी, इससे पहले भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, वो भी अगर इस वक्त ना की जाती तो क्या ही अच्छा होता। लेकिन थोड़ी देर बाद ख्वाजा आसिफ साहब भी आन टपके स्क्रीन के ऊपर, क्योंकि हमारा गम अभी इतना ज़्यादा नहीं है कि उसमें आकर मजीद इजाफा ख्वाजा साहब भी करें। और आकर उन्होंने कहा जी कि किसने कहा अरशद साहब को बाहर बुलाने के लिए, ये तहकीकात होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है, ये सवालात हमारे भी हैं, लेकिन थोड़ा सा ज़रा हमें अपने भाई को दफन करने का मौका तो देना। उसके बाद आकर ही जो आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस खेलना है वो खेल लें। उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब आ गए, उनको भी बहुत फिक्र है अरशद साहब की। हालांकि जब ये 2.5 महीने खत सड़ता रहा वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ऑफिस में, तब इनकी कोई फुर्तियाँ नहीं थी, लेकिन अभी हमने उनको दफन भी नहीं किया। उससे पहले राना सनाब बड़े अहम सवालात लेकर हमारे सामने आ गए। बहुत फिक्र खाई जा रही है इन्हें भी अरशद शरीफ साहब के इंसाफ के हवाले से। चले ठीक है, ये भी वक्त जो है ये गुजर जाएगा। फिर कहा गया जी कोई इतना खास थ्रेट नहीं था, मुल्क छोड़ने की जरूरत पेश की हुई, इस अवामिल पे गौर किया जाएगा। थ्रेट था जी, और थ्रेट के बारे में बार बार अरशद अपनी ज़बानी खुद बता के गया था। चूँकि वो बहुत मेथोडिकल सहाफ़ी थे, हर चीज़ को डॉक्यूमेंट करते थे, तो उन्होंने एक ख़त सदर पाकिस्तान को लिखा। और सदर पाकिस्तान जो है वो तमाम मुल्क का एक सुप्रीम कमांडर होता है। अगर उसको ख़त लिख दिया इसका मतलब है कि भाई वो इस रियासत के एक सतून को ख़त लिखा जा रहा है। वो लिख के उन्होंने बता दिया कि वो रिकॉर्ड पे रखना चाहते थे कि उन्हें मुसद्दिक़ा इत्तलात मिली हैं कि बाज़ बेज़मीर अफराद उन्हें सिर्फ जाली केसेस में नामजद करने से मुतालिक गुफ्तगू के अलावा जबरी तौर पर लापता करने, अगवा करने के बारे में भी सोच रहे हैं, और उनको अपनी जान का खतरा था, उनके बुनियादी आइनी हकूक तलब किए जाने का खतरा था। वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी गए, बेल्स भी कराते रहे, और उन्होंने कहा कि सारे मामले में मुलव्विस किरदार तजब्जुब का शिकार हुए और सहाफ़ियों की हिफाजत के लिए
وہ کہتے ہیں کہ آپ وفاقی حکومت کو ہدایت تو دیں مگر ان پر عمل جو ہوا ہے اس کے باوجود سیکیورٹی نہیں ملی. سو ایک بندہ اس کو تھریٹ اتنا پرسیو ضرور کر رہا ہے کہ وہ سیکیورٹی مانگ رہا ہے. اس کے بعد انہوں نے تھوڑا سا عرصے بعد ریمائنڈ کرایا اپنے ایک وی لاگ کے اندر کہ یہ جو خط لکھا گیا ہے اس کے اوپر کوئی ابھی تک پیش رفت نہیں ہوئی, اور یہ ہم کیا آپ کو بتائیں, ہم کو ارشد صاحب کی اپنی ہی زبانی سنا دیتے ہیں. میں نے بھی آپ کو ایک خط لکھا تھا, اس کی جو تاریخ ہے وہ تاریخ ہے معزز چیف جسٹس صاحب 12 جولائی 2022, اور اس وقت جو رجسٹرار تھے یہ ریسیو بھی ہوا تھا, اور سپریم کورٹ رپورٹر ایسوسی ایشن کے جو صدر ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ آپ کے دفتر میں انہوں نے یہ ڈیلیور بھی کر دیا تھا. اور اس خط میں میں نے آپ کو معزز چیف جسٹس صاحب کو ناظرین بتایا تھا, اور یہ میں آپ کے سامنے اس خط کا یہ عکس رکھ رہا ہوں کہ میرے پاس انتہائی معتبر ذرائع سے یہ معلومات آئی ہیں کہ کچھ شرپسند عناصر انہوں نے مجھے جعلی مقدموں میں ملوث کرنے کا پلان بنایا ہے, نہ صرف مجھے, دیگر صحافیوں کو بھی, انہیں اغوا کرنے کا, ان کو جبری طور پہ گمشدہ کرنے کا یا انہیں مارنے کا, اور یہ پلاننگ کی ہے چند شرپسند عناصر نے. اور اس میں میں نے استدعا کی تھی کہ مجھے انصاف چاہیے اور مجھے عدالت کی پروٹیکشن چاہیے. اس دوران جی ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی خبر مل رہی تھی کہ چودھری غلام حسین صاحب کو بھی ایف آئی نے اپنی تحویل میں لے لیا ہے اور اس سے پوچھ گچھ وغیرہ جو بھی کریں گے. سو اس ملک میں صحافیوں کے لیے جو کام کرنے کا سکوپ ہے, جو کام کرنے کی جگہ ہے, وہ شرنک ہوتی جا رہی ہے. پھر کہتے ہیں جی صحافیوں کے لیے اس ملک میں تھریٹ نہیں ہے. بہرحال تھریٹ کے بارے میں شیریں مزاری صاحبہ نے اپنی ایک پریس کانفرنس میں آج وہ میسج بھی پڑھ کے سنا دیا ارشد شریف صاحب کا, جس میں انہوں نے کہا کہ اسیسنز جو ہیں وہ میرے پیچھے ہیں. اگین یہ ارشد صاحب خود اپنی زبانی اس تھریٹ لیول کی نوعیت ایگزیکٹلی بتا رہے ہیں کہ اسیسنیشن ان کی جو ہے اس کی کوشش کی جا رہی ہے. شیری صاحبہ نے اپنے اس میسج کو جو پڑھ کے سنایا وہ کیا سنیے. 26 اگست کو اس کو میں نے میسج بھیجا ٹویٹر کے ڈی ایم پہ. میں نے کہا کدھر ہو تم, آر یو آل رائٹ, کیا حالات ہیں. اس کا جواب میں صرف آپ کو پڑھ دوں گی, اٹس رائٹ ہیئر, کہ ہائی ان ہائیڈنگ ڈاک دے ہیڈ سینٹ اسیسنز آفٹر می. اور یہ مجھے ارشد نے جانے سے پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا کہ میرے پہ ہیڈ منی ہے. اس نے کہا دے ہیڈ سینٹ اسیسنز آفٹر می. IK also knows about threats to me and was kind enough to warn me. Too many players, local with international nexus. سو جی یہ ساری جو باتیں ہیں یہ سب کچھ ڈاکومنٹ ارشد صاحب کر کے چلے گئے. پھر بھی پوچھا جاتا ہے جی کہ تھریٹ تھا یا نہیں تھا. کمال ہے بجائے اس کے کہ ہم آپ سے سوال پوچھیں آپ لوگوں سے کہ بھائی یہ ہمارے ساتھ یہ سانحہ ہوا ہے اور اس پہ بھی تک تحقیقات کر کے آپ کے سامنے کیا چیزیں, کوئی ٹھوس ثبوت ہے تو وہ سامنے رکھ دیجئے. یہ سارے سوالات ہمارے سامنے پیش کر دیے گئے. اطہر کاظمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, خاور گھمن صاحب موجود ہیں, عارف بھٹی صاحب ہیں. شروع میں اس پہ بات کریں گے. السلام علیکم بھٹی صاحب. وعلیکم السلام. میں دیکھ رہی ہوں سر آپ کا دکھ بھی بہت بڑا ہے, آپ بڑے ہم پرانے ساتھی ارشد صاحب کے ساتھ, اور جب یہ خبر آئی میں نے آپ کی اس وقت دیکھا کتنا کرب اور تکلیف میں تھے آپ. سر یہ تھریٹ نہیں تھی ارشد کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماریا, جو آپ نے سٹارٹ میں کہا, پہلی دفعہ دل دکھا ہے کچھ پریس کانفرنس سے دیکھ کے. یار اسے قبر میں تو جانے دو یار, یہ تو دشمن محاذوں بھی ایسے نہیں کرتے, وہ بھی لاشیں اٹھانے دیتے ہیں. یار جس کو آپ آج اس پہ سوال اٹھا رہے ہو, ایک ایک چیز کا وہ جواب دے چکا تھا. وہ ایک ایک چیز کا جواب, اس کے ٹویٹر, اس کے وی لاگ, اور میں ایمانداری سے کہہ رہا ہوں 10 دفعہ میں نے اس کے ہاتھ جوڑے, اللہ کا واسطہ تو باہر چلے جا. اگر اس کو تھریٹ نہیں تھا, پاکستان کا کون سا تھانہ جس میں اس پہ پرچہ نہیں تھا. آخری دن وہ اپنے سائے سے بھی بات نہیں کرتا تھا. اس کے شہید ہونے سے ایک دن پہلے 42 منٹ آن کیمرہ کہہ رہا ہوں میری اس سے بات ہوئی. کہتا یار پچھلے 4-5 دن سے پھر مجھے بہت زیادہ پریشان کر رہے ہیں. یہ کہنے تھریٹ نہیں تھی. اور یار تم نے پاکستان کی زمین اس کے لیے آگ بنا دی, اس میں پرچے کرا دیے, وہ اپنے سائے سے ڈرتا تھا. پھر کہتے ہو کہ دبئی کیوں گیا, اس کے پاس امریکہ کا ویزا نہیں تھا. پھر کہتے ہو ادھر سے کینیا کیوں گیا. اور یار تم مار رہے ہو, جلاتوں کی طرح مار رہے ہو. پاکستان میں وہ رہ نہیں سکتا. اب وہ بیچارہ دنیا میں نہیں رہا تو تم سوال اٹھا رہے ہو. یار اتنا اس طرح تو ماریا, آپ لوگ اس کے زیادہ قریب ہیں, شاید میں ارشد کے سب سے کم تھا, میری سلام دعا, لیکن میں اس دن سے بیلنس نہیں ہوں. آج میری کچھ پریس کانفرنس سے دیکھ کے نا, یار آپ پرسوں کر لیتے. صحیح بات ہے.
وہ زندہ تھا، اگر وہ ان کو ایک بات بھی بولنے دیتا، میں بھی نہیں بولنا چاہتا، اگلا وی لاگ اس نے جو کرنا تھا اس نے مجھے بتایا ہے۔ یار خدا کے واسطے ایک طرف اسے اس جتنا پاک کردار، بہادر، سچا، محب وطن، فوج سے پیار کرنے والا، ملک سے پیار کرنے والا کھرا، میں نے زندگی میں اس کے منہ سے کسی کی برائی سنی نہیں تھی، ماریاں سنی نہیں تھی، انہوں نے اس کو مار دیا۔ تو بھائی ہم کب کہہ رہے ہیں، ہم تو کہہ رہے ہیں اس کے ملزمان تلاش کر دو۔ وہ اپنی زندگی میں کہتا رہا، کہتے ہیں وہ باہر کیوں گیا؟ وہ بھائی تم نے اس کی زمین تنگ کر دی، پاکستان اس کے لیے چاروں طرف سے جکڑ دیا اس کو۔ صحیح بات ہے۔ اب میں بہت کچھ کہنا چاہتا ہوں لیکن بٹی صاحب، ہاں میرا خیال ہے کہ شروع میں ہم سب جذباتی ہیں، ہم یہ کریں گے ساری باتیں آہستہ آہستہ۔ آج میرا صرف میں آپ سب کا انیشل ریاکشن اس حوالے سے جاننا چاہ رہی تھی۔ آج میں کچھ ویژولز دکھانا چاہتی ہوں آپ کو ارشد صاحب کے جنازے کے۔ یہ اگر آپ دیکھیں تحد نظر لوگ ہی لوگ ہیں، اور جس طرح سے لوگ بالہانہ طور پہ آج اس جنازگاہ میں پہنچے ہیں، جتنے لوگ اس وقت آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں نا، اتنے ہی تقریباً تعداد جو تھی وہ دوسری طرف فیصل مسجد کے احاطے کے پاس تھی، یہ دیکھیے، اور کچھ لوگ اندر بھی موجود تھے۔ جس کو پتا چل رہا تھا کہ اس وقت یہاں پہ ارشد صاحب کا جنازہ پڑھا جا رہا ہے، وہ آتا جا رہا تھا اس جنازگاہ کی طرف۔ اور ہمارے ساتھی جو آج وہاں پر گئے وہ کہتے ہیں جب ہم جنازہ پڑھ کے واپس آ رہے تھے اس وقت بھی لوگ اس طرف بڑھ رہے تھے، پھر ہمیں ان کو بتانا پڑا کہ یہ جنازہ پڑھا جا چکا ہے۔ پھر ان لوگوں نے اپنی ایک سیپریٹ غائبانہ نماز جنازہ وہاں پر پڑھی۔ تو ان لوگوں کو کوئی زبردستی پیسے دے کر نہیں لا رہا، ان لوگوں کو کوئی ڈرا دھمکا کر نہیں آ رہا۔ ایک چیز ہے یہ محبت، جو محبت تھی ارشد کے ساتھ، وہ ان کو کھینچے چلے لا رہی تھی اس جگہ کے اوپر، اور یہ محبت خریدی نہیں جا سکتی، یہ زبردستی کسی کے دل میں ڈالی بھی نہیں جا سکتی۔ یہ کچھ محنت سے اور کچھ خاص طریقے سے مشقت کر کے بیانیاں بنانے سے بھی نہیں حاصل کی جا سکتی۔ یہ محبت تب آپ کو نصیب ہوتی ہے جب آپ کی بات لوگوں کے، عوام کے دلوں کو چھو جائے، اور ارشد کو وہ گر حاصل تھا۔ خاص طور پہ اپنے آخری چند مہینے تھے ان کے کریئر میں، جو وہ بات کر رہے تھے وہ پاکستان کے لوگ اس سے ریزونیٹ کرتے تھے، اور آج ہر کوئی جو وہاں موجود تھا اس نے کہا ایسا لگا کہ جیسے کوئی اپنا ان کا گھر سے چلا گیا ہو۔ سو اگر آپ ارشد پہ غداری کے مقدمے بنائیں، بغاوت کے مقدمے بنائیں، یہ عوامی ریفرینڈم ہے، عوام نے رد کر دی آپ کے تمام الزامات کو، اور انہوں نے اپنے محب وطن بیٹے کو اپنایا ہے اور کھلے دل سے اپنایا ہے، اور اتنی بڑی تعداد میں آ کر یہ ثابت کیا۔ یہ ویژولز نہ مینیپولیٹ کیے جا سکتے ہیں، ان ویژولز کو نہ کوئی فوٹو شاپ کر سکتا، یہ آنکھوں دیکھا حال ہے جو وہاں پہ لوگ موجود تھے، انہوں نے اپنے کیمرے کے اندر ہی کیپچر کیے ہیں۔ اطہر، کبھی کبھی مجھے انوی بھی ہے کہ بھائی اتنی زیادہ محبت لوگ جتنی ارشد سے کر، کیا اٹس اے ویری ہائی بار ٹو سیٹ آنیسٹلی، مطلب آئی ڈونٹ نو کہ کیا یہ کبھی یہ اتنی محبت کو کوئی اور لے پائے گا، کیا یہ بار میٹ ہو سکے گا؟ دیکھیں، میں نے تو اپنی زندگی میں پاکستان میں کسی بھی صحافی کا اس طرح کا جنازہ نہیں دیکھا۔ ٹو بی آنیسٹ میرے سینئر بیٹھے ہیں، بٹی صاحب، خاور صاحب، وہ ہو سکتا ہے کہ مجھے وہ کریکٹ کریں، پر میں نے اپنی زندگی میں کبھی کوئی ایسا نہیں دیکھا۔ میں گزشتہ ایک ہفتے سے جب سے یہ معاملات شروع ہوئے، آلموسٹ روز ہی ارشد صاحب کے گھر بھی جانا ہوتا ہے، گھر کے باہر بھی بہت سارے لوگ ملتے ہیں، آج جنازے پہ بھی بہت سارے لوگ ملے اور بڑی دور دور سے آئے تھے، اور جو آپ نے بات کی کہ بہت سارے لوگ پہنچ نہیں سکے، ابھی لوگ آ رہے تھے۔ اب یہ اتنا وہ ارشد صاحب سے کیا پیار کرتے تھے، کون سی کیا ریسیپی تھی؟ بڑی آسان ریسیپی تھی، وہ سچ بات کرتا تھا، جس کو سچ سمجھتے تھے وہ بات کرتے تھے، وہ فیکٹس کے اوپر بات کرتے تھے، اور یہ بڑی ایک آسان اور سادہ سی چیز ہے، لیکن وہ جو سوال اٹھاتے تھے وہ پھر لوگوں کو پسند نہیں آتے تھے۔ اس حکومت کو بڑے مسائل ہوتے تھے، اور جس قسم کا کردار حکومت کا رہا، ان کے وزراء کا رہا، مشیروں کا رہا، ارشد صاحب کے اوپر الزامات، ادارے کے اوپر الزامات، دیکھیں اس وقت ادارہ ایک غم سے گزر رہا ہے، ارشد صاحب کا خاندان غم سے گزر رہا ہے، اور میری ارشد صاحب کے جو گھریلو ذرائع سے بات ہوئی اور بڑے قریبی لوگوں سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ اگر اس مشکل گھڑی میں کوئی سب سے زیادہ ہمارے قریب تھا تو وہ اے آر وائی کی مینجمنٹ، یہ میں اس کی گواہی دے سکتا ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ کہا کہ اے آر وائی کی مینجمنٹ میں، یہ آنٹی نے بھی مجھے بتایا، ارشد صاحب کی والدہ نے، کہ انہوں نے ہماری بڑی سپورٹ کی ہے۔ تو اس موقع کے اوپر آپ جو ہے ان کو غم بھی نہیں منانے دے رہے اور اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، اور پھر جس قسم کے پرچے ان پہ درج کیے گئے، ملک بھر میں ان کے اوپر پرچے درج کیے گئے، پھر حکومتی شخصیات
3 साल से मारिया जो हमें बता रही थी कि पाकिस्तान का सबसे झूठा शख्स जो है खुदा ना खास्ता वो फैसल वाडा है, क्योंकि वो नेशनैलिटी के ऊपर झूठ बोलता रहा, उसने हर जगह पे झूठ बोला। अब कल से वो हमें बता रहे हैं, गवाहियां दे रहे हैं कि देखें जी फैसल वाडा साहब ने ये कह दिया। ऑल ऑफ सडन जो उन्होंने बात की वो गॉस्पल ट्रुथ हो गया। तो देखें यहाँ पे सियासत की जा रही है। आज वाले दिन ये इवेंट्स नहीं होने चाहिए थे जो बहुत सारे इवेंट्स हुए। ठीक बात आज है। पाकिस्तान को मौन करने दें, बिल्कुल ठीक आज बात। पाकिस्तान को मौन करने दें। यहाँ पे एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू को यहीं से जारी रखेंगे। जी वेलकम बैक। हम याद कर रहे हैं आज अरशद शरीफ को। जिस लेवल का ये दुख है, जिस लेवल की अरशद का कनेक्शन था आवाम से, उसको मिसरीड भी किया है, या शायद जानते हुए जबरदस्ती। आपको तभी ये सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह आज हमने देखी, ये 3-4 वुज़रा तो बैक टू बैक उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ऐसा लग रहा था कि वो चाह रहे थे कि ये जो विजुअल्स है कहीं दब जाए, ये विजुअल स्क्रीन पे नजर ना आए। इन विजुअल्स से भी वो खौफजदा थे। एक और बात मैं आपको बताना चाहती हूँ, राना सनाउल्लाह साहब जो इस मुल्क के इंटीरियर मिनिस्टर हैं, उनकी एक बात से बड़ा हुआ मुझे। उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का थ्रेट अलर्ट लेटर है ना, ये फर्जी था, ये फरमाइशी था और ये वो साबित करेंगे। ये राना साहब का जो ये शॉट है मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ, प्लीज से देखें। एक थ्रेट अलर्ट जो है वो जारी किया गया। जारी किसने किया? केपीके की गवर्नमेंट ने जारी किया। मैं दावे से कहता हूं इस बात को हम थ्रू प्रॉपर इंक्वायरी जो है वो सामने ले आएंगे, क्योंकि ये मेरी ही मिनिस्ट्री का सब्जेक्ट है। वो थ्रेट अलर्ट जो है वो फरमाइशी थ्रेट अलर्ट था। राना साहब की इस बात से मुझे पर्टिकुलरली इसलिए ज़्यादा दुख हुआ क्योंकि राना साहब कई दफ़ा ज़ेर-ए-ताब रह चुके हैं और उन्हें मालूम है कि जब सबक सिखाने का फैसला कर लिया जाए तो फिर किस तरीके से और क्या क्या वजूहात और क्या क्या उसके लिए बनाया जाता है, एक तरीके से एक सिनेरियो बनाया जाता है। राना साहब को इतनी पुरानी बात नहीं चले, जो पुराना इनके साथ हुआ वो तो शायद हमारी नौजवान नस्ल को उतना याद ना हो, वो भी किसी दिन हम विजुअल्स दिखाएंगे। लेकिन जो रिसेंटली 2019 में इन पे एक झूठा केस बना था मनशियात का, और वो केस इतना ज़्यादा सीरियस हो गया था कि उनको ये खदशा था, राना साहब के वकला को, उनके ख़ानदान को भी, उनकी बेगम को भी, कि कहीं इसमें कोई डेथ पेनल्टी की जो है नौबत ना आ जाए, खुदा ना खास्ता। और हमें मालूम है कि वो बड़ा मुश्किल वक्त था कि उस वक्त राना साहब के हक में प्रोग्राम्स करना और ये प्रूव करना कि ये केसेस फ्रिवलेस हैं और ये झूठ के बुनियाद पे बनाए गए हैं। तो अरशद साहब ने ARY के प्लेटफॉर्म पे 10 PM प्रोग्राम पे दर पे प्रोग्राम्स करके ये बताया कि ये जो केस है ये सियासी नौयत का है। और उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब जिस दिन रिहा होने के बाद उसको ARY का प्लेटफॉर्म हमने मुहैया किया। राना साहब आए अरशद साहब के प्रोग्राम में और उन्होंने ये तस्लीम किया कि ना कोई मुलाकात थी, ना कोई दोस्ती थी, लेकिन चूंकि सच्ची बात की अरशद ने, उसके लिए उन्होंने उसको स्क्रीन पे उसकी इस बात को अप्रिशिएट किया था। आज मैंने अपनी टीम से कहा ज़रा निकाल के हम सुनाए राना साहब की ज़बानी कि वो उन्होंने उस वक्त अरशद को क्या कहा था। आपने दूसरे लोगों ने जो है वो एक बात को दुरुस्त समझते हुए जो है वो हक बात समझते हुए जो है वो उन्होंने उस मामले को जो है वो उठाया। आपसे कोई मेरा करीबी तल्लक नहीं है और कोई दोस्ती भी नहीं है, लेकिन आपने जिस चीज़ को दुरुस्त समझा उस बात को किया और उसका जो है वो यकीनन उसका बेनिफिट जो है वो मुझे मिला। खुदा को माने राना साहब, आप भी हक बात ज़रा सोचें। अगर आप अरशद से आपका कोई ज़ाती ताल्लुक नहीं है, क्या आप वाकई नहीं समझते थे कि उसको थ्रेट है? क्या आप बतौर इंटीरियर मिनिस्टर आपकी वॉच पे उसके अगेंस्ट 16 पर्चे नहीं दायर हुए? अगर आपके इख्तियार नहीं है तो फिर बता दें, खामोश हो जाएं, या फिर ठीक है फिर इसकी पॉलिटिकल ओनरशिप के ऊपर के साथ साथ जो फिर बातें आपको सुनने को मिलेंगी और जो उसके साथ फिर सारा एक सियासी बयानिया बनेगा, फिर उसकी ओनरशिप ज़रूर लीजिएगा। ये ना हो कि आज से 2 साल बाद, जैसे कि अब हमें याद आता है कि बहुत सारे लोग बताते हैं कि हम कहें कि जी उस वक्त ये मेरे इख्तियार में ये बातें नहीं थी, तो ये ना हो कि बाद में हम आपसे भी इस तरह की गुफ्तगू सुनते रहें। सो ज़रा शर्म कर लीजिए, क्या क्या नहीं किया अरशद ने आपके लिए। उसको थ्रेट था, थ्रेट अलर्ट्स थी, KP की गवर्नमेंट से लेटर सामने था, अब उसको डिस्क्रेडिट करना और उसको फेक प्रूव करना ये आपको शुबा नहीं देता, खास तौर पे एक ऐसा शख्स जो ज़ेर-ए-ताब माजी में रह चुका हो। सो खबर साहब, राना सनाउल्लाह साहब ने तो मुझे लगता है कि कोई 2 प्रेस कॉन्फ्रेंस पर डे और 2 टेलीविजन शोज पर डे, ये इन्होंने कोई अपना ना स्केड्यूल सेट किया हुआ है।
जिसमें आकर ये हमें बार बार बता रहे हैं कि उनके पास जो सबूत हैं वो इस तरफ इम्प्लाई करते हैं कि कोई ख़ास तौर पे ये जो थ्रेट अलर्ट्स वगैरह फरमाइशी थे, और ये वो कहते हैं हम साबित भी कर देंगे, उनके पास ये सबूत ऑलरेडी आ चुके हैं बकौल। अच्छा, हम कोई हवा में बात नहीं करते कि वेरी रिसेंटली जब ये सारी जो आपने अफेयर्स का जिक्र किया, अरशद शरीफ वेंट टू इस्लामाबाद हाई कोर्ट, शोएब रज़ाक उनके बैरिस्टर शोएब रज़ाक उनके वकील थे, और उनके ज़रिए उन्होंने पटिशन की। वो पटिशन मेरे ख्याल में अगर आप नेक्स्ट वीक में प्रोग्राम में पढ़ दीजिएगा, उस पटिशन के अंदर वाज़ेह तौर पर अरशद शरीफ ने अपने वकील के ज़रिए ये एक प्रे की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो सिटिंग है जस्टिस अतर मल्ला के सामने, कि मेरी जान को ख़तरा है, ये FIRs हो रही हैं और मैं इस्लामाबाद से बाहर निकलूँगा, मुझे अरेस्ट कर लिया जाएगा। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से एक ऑर्डर किया गया कि इन अरशद शरीफ को अरेस्ट ना किया जाए। पूरे पाकिस्तान में से किसी भी अगर किसी शख्स को अरशद शरीफ की रिक्वायरमेंट है तो वो पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इन्फॉर्म करेगा, दैन फिर उनको अरेस्ट किया जाएगा। तो ये तो सारी की सारी चीज़ें सबके सामने हैं। बाकी अब ये जो है थ्रेट अलर्ट था नहीं था, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, वो उनकी फैमिली भी कह रही है, हम भी कह रहे हैं, सारी सहाफ़ी बरादरी भी कह रही है कि ये जो भी हक़ाइक़ थे, जो भी वजह बनी शहीद अरशद शरीफ साहब की इस अर्ली एज में उनकी शहादत की, वो बिल्कुल सामने आने चाहिए, पब्लिक के सामने वो सारे जो है चीज़ें रखी जानी चाहिए, और जिस भी फोरम पे वो इन्वेस्टिगेशन करना चाहते हैं वो करें। उनकी फैमिली पिछले 2 दिन पहले जब हेड ऑफ द स्टेट डॉक्टर आरिफ अलवी साहब गए थे, तो वहाँ पे भी उनकी फैमिली की तरफ से यही एक रिक्वायरमेंट जो डिमांड थी कि कोई कमीशन बनाया जाए, एक फ्री एंड फेयर, जिसके अंदर जिसकी कंस्टिट्यूशन इस तरह की हो कि सारे रिप्रेजेंटेशन हो, सिविल सोसाइटी और वकला की तरफ से, और ख़ास तौर पर जो इलेक्टेड बॉडीज़ हैं सहाफ़ियों को, उनके लोग वहाँ पे मौजूद हों, और उसे एक जो है उसकी और पब्लिक हियरिंग करवाई जाए, ताकि लोगों के ज़रिए, अगर आप वो सॉर्ट भी जो प्रेसिडेंट के साथ जी हम सुनवाते हैं, उनकी बेटी कह रही थी कि मुझे ये, तो ये है कि हम किसी के ऊपर फिंगर पॉइंटिंग ना आप कर रही हैं ना मैं कर रहा हूँ, ठीक है, हम तो यही कह रहे हैं कि जो भी हक़ाइक़ हैं वो सामने लोगों को रखें। लेकिन ब्लेमिंग द विक्टिम तो ना करें यहाँ पे, ब्लेमिंग द विक्टिम मतलब सीरियसली यार, वो भी उस दिन जब भी कि वो जो विक्टिम है वो उसकी तदफीन भी नहीं हुई है, कुछ शर्म कर लें। दिस इज समथिंग वेरी सीरियस। एक क्विक ब्रेक, वापस आते हैं, फिर इस टॉपिक को यहाँ से हम समेटेंगे। वेलकम बैक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट आज अरशद शरीफ केस की कॉज लिस्ट लगी हुई थी। सो सुबह जब मैंने देखा कि हमें ये मैसेज आया, ये आपको स्क्रीनशॉट हम दिखाना चाहते हैं। आज हेयरिंग थी अरशद साहब की और उनकी जो बेल थी उस हवाले से, और आज सुबह सुबह ये केस लगा हुआ था, और उसी वक्त आप देखें कि उनके जनाजे की तैयारियां की जा रही थी। सो अभी भी जो है यकीन नहीं आ रहा कि थ्रेट नहीं था, जबकि ये सामने रोज़े रोशन की तरह तमाम सबूत आपके सामने मौजूद हैं। एक तो जो ये पहले जज जूरी एग्जीक्यूशनर बनने की कोशिश करते हैं ना, ये इस पे भी मुझे बड़ा एतराज़ है, क्योंकि कल फैसल वावड़ा साहब आए और उन्होंने आके दद पूरा बता दिया जी कि कितनी गोलियां लगी, कहाँ से गोलियां लगी, करीब से लगी, पास से लगी, पता नहीं कहाँ से लगी। ज़रा सुन लें कि फैसल वावड़ा साहब को पाकिस्तान में के या वो फोरेंसिक एक्सपर्ट हैं, क्या वो कोई इन्वेस्टिगेटर हैं, क्या उन्होंने कोई प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर हायर किया है वहाँ पे कीनिया में जिन्होंने उनको ये तमाम मालूमात दी, क्या उन्होंने किसी केनियन सहाफ़ी से बात की और उसने ये कंफर्म किया ये सारी बातें। आई डोंट नो, जरा सुन लीजिए वावड़ा साहब क्या कह रहे हैं। अरशद शरीफ का कत्ल हुआ है जिसकी साजिश पाकिस्तान में हुई है। अरशद शरीफ का कोई एविडेंस, कोई मोबाइल, कोई लैपटॉप नहीं मिलेगा, शवाहिद मिटा दिए गए। अरशद शरीफ को गाड़ी के अंदर से मारा गया है या बहुत क्लोज रेंज से मारा गया है। 2 गोलियां लगी हैं जो सीने पे और सर पे है। अरशद शरीफ को साजिशियों ने डराया, मजबूर किया और उसको यहां से निकाल दिया गया। जो उसको मकासद बताए गए, उस मकासद के पीछे ही साजिश थी। आस्तीनों के सांपों के बारे में बता चुका हूं। ये जो साजिश है, इसके प्लेयर्स पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं और पाकिस्तान से इंटरनेशनली कनेक्टेड है। जी भट्टी साहब, ये क्या, मुझे नहीं मालूम था फोरेंसिक एक्सपर्ट भी हैं फैसल वावड़ा साहब। मैंने थोड़ी सी 12-13 साल इन्वेस्टिगेटिव स्टोरियां की हैं। उस स्टोरी पे मैं जाना नहीं चाहता क्योंकि वो एक फेक सी 50 स्टोरियां अरशद शरीफ की शहादत को खत्म करने के लिए गढ़ी जा रही हैं। मेरी एक गुजारिश है कि अरशद शरीफ
تو شہید تو زندہ ہوتا ہے، مر تو ہم گئے ہیں، کیونکہ ہم اس کے بارے میں سچ نہیں بول پا رہے پورا۔ آج کوئی پریس کانفرنس میں فرما رہے تھے جھوٹ کے جواب میں کسی کو تو سچ اور سچ، ایسے ایسے سوال اٹھائے کہ کاش وہ میرے سامنے آ کے مناظرہ کریں، کیونکہ ماریا آپ سب اس کے قریب ہے، میں سب سے دور تھا اس کے، میری ہر دوسرے تیسرے دن ڈیلی آدھے پونے گھنٹے کی بات ہوتی ہے جو ان کے پاس ریکارڈ ہوگا میرا، ڈیلی دوسرے تیسرے دن بات ہوتی تھی، اور آدھا پونے گھنٹے سے کم کبھی کوئی بات نہیں تھی ہوئی۔ اب مجھے بتائے رانا ثناء اللہ صاحب، آپ کے بروٹے اڑا دیے گئے تھے، آپ کے سر سے وجود سے مجھے اتار دی گئی تھی، آپ پھر آ کے وزیر بن گئے۔ ارشد شریف نے تو وزیر نہیں بننا تھا، جب اس نے آپ کا جھوٹا مقدمہ سمجھا تو اس کو اپنی رائے سے میڈیا پہ بتایا، جب اس نے منی لانڈرنگ دیکھی اس نے بتائی، اس نے جہاں جہاں کرپشن دیکھی، ارشد شریف کی دشمنی تھی صرف کرپشن سے، جھوٹ سے، وہی اس کی موت کی وجہ بن گئی۔ مر تو ہم گئے نا، وہ تو دنیا سے چلے گیا، شہید تو زندہ ہوتا ہے، شہید تو زندہ رہتا ہے۔ تو مجھے بتائے آج جو پریس کانفرنس ہوئی ہے، مجھے پتا ہے یہ شو پورا نہیں چلے گا، میں بہت ساری باتوں سے آشنا ہوں۔ ارشد مجھے اپنی جان سے عزیز تھا، مجھے عظیم انسیت تھی اس سے، مجھے میں بیان نہیں کر سکتا، میں اس کو 2 سال یہ کہتے ہیں نا کس نے اس کو مشورہ دیا، میں ہاتھ جوڑتا تھا خدا کے واسطے تو اس ملک سے چلے جا، جی سر میں یہ تسلیم کروں، مجھے بلا لیں جہاں مرضی۔ یار انبلیویبل، ایسے ایسے الزام لگائے، وہ کینیا کیوں گیا، 64 اور ملک تھے، بازار وائٹ چلے گئے تو آپ کہتے ہیں وہ یہاں کیوں گیا، یہ بتاؤ اس نے میرا ملک چھوڑا کیوں؟ وہ تو اس زمین کو دھرتی ماں کہتا تھا، اس سے پیار کرتا تھا، اس کو چومتا تھا، اس کے جوانوں کے لیے لڑتا تھا۔ آج کیونکہ وہ جواب دینے والا نہیں رہا تو اب اس نے لحاظ میں نہیں اترا، الزامات کی بارش کر دی، جس کی زندگی صرف اور صرف سچ کی تلاش میں رہی۔ میں آپ کو کچھ نہیں بتاتا جو ابھی آپ نے کہا ہے، جی مجھے بھی ہے، لندن گیا تھا، میں آ گیا، مجھے کسی ارشد شریف اللہ اس کے درجات بلند کرے، کاش اللہ مجھے لے لیتا، اس سے چھوڑ دیتا۔ اس نے مجھے کہا واپس نہ جا تم بھی، یار خدا کے لیے اس کا کفن نہیں پیدا ہوا، تم نے کیا ہے ہمارے ساتھ؟ بھٹی صاحب یہ جو سوالات آپ سارے کھڑے کر رہے ہیں، ہمارے بھی سوال ہے بھئی، ہم بھی جاننا چاہتے ہیں کس نے ارشد صاحب کے ساتھ یہ کیا۔ عطر صاحب یہ جو جوڈیشل کمیشن بنانے کی بات ہو رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اس سے یہ سوالات کے جوابات ڈھونڈے جا سکتے ہیں؟ کیا ماضی میں بھی کمیشن بنے، کچھ کی رپورٹ آ گئی کچھ کی نہیں آئی، لیکن جن کی رپورٹ آ بھی گئی تو اس پہ عمل درآمد کہاں؟ ہمارے ملکوں میں کبھی اپنی غلطیوں سے یا انٹروسپیکشن سے کچھ سیکھنے کا ٹرینڈ ہے ہی نہیں، رواج۔ یہ جوڈیشل کمیشن کیا آپ کو لگتا ہے کہ کچھ اس کے نتائج آئیں گے؟ دیکھیں چھوٹا سا کامنٹ کرنا چاہوں گا، وہ ارشد شریف جو پوری دنیا سے سب کے راز نکال کے لے آتا تھا، سب کی سٹوریاں سامنے لے آتا تھا، کیا اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ اس کو پاکستان میں تھریٹ ہے یا نہیں ہے؟ اتنے سی بھی وہ انفارمیشن گیدر نہیں کر سکتے تھے؟ پاکستان کا بہترین انویسٹیگیٹو وہ جرنلسٹ تھے، تو جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں ان کو یہ بھی دیکھنا چاہیے نا کہ وہ کیوں گئے باہر۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب جہاں تک یہ کمیشن کا تعلق ہے کہ کیا اس کمیشن سے کوئی انصاف ملے گا یا کوئی چیز سامنے آئے گی، دیکھیں اب تک کی جو چیزیں سامنے آئی ہیں، جو حکومتی رویہ ہے، حکومتی وزیر مشیر ہیں، ان کے جو بیانات ہیں، ٹو بی آنیسٹ اس سے مجھے کافی حد تک ماریا مایوسی ہوئی ہے، اور اس سے زیادہ مجھے ماریا پتہ ہے کس چیز سے مایوسی ہوئی ہے؟ آج جو پریس کانفرنس ہوئی تھی وہاں پہ میرے اور آپ کے کولیگز بیٹھے ہوئے تھے، کتنے کولیگز نے ارشد شریف کے حوالے سے سوالات کیے، کتنے کولیگز نے یہ پوائنٹس اٹھائے کہ ارشد شریف کے ساتھ کیا ہوا؟ وہاں پہ وہ تو سارے سیاسی نوعیت کے سوالات کرتے رہے، وہاں پہ تو یہ باتیں ہوتی رہی کہ مجھے یہ کہہ دیا گیا، اس کو وہ کہہ دیا گیا، کتنوں نے وہاں پہ درد شو کیا، جب ہماری اپنی برادری میں کتنے سوال اٹھ رہے ہیں ارشد کے لیے، تو پھر جنہوں نے جواب دینا وہ کیا ہم جواب دیں گے وہ ہمیں؟ تو مجھے تو کوئی امید نہیں ہے ٹو بی آنیسٹ کہ کوئی کمیشن بنے گا تو اس سے کوئی چیز سامنے آئے گی، لیکن اگین میں یہ کہتا ہوں تحقیقات ہونی چاہیے، وی شوڈ ناٹ جمپ ٹو کنکلوژنز، تحقیقات تھارو تحقیقات ہوں، اس کے بعد ہی ہمیں اپنا مائنڈ بنانا چاہیے۔ جی بھٹی صاحب آپ کو لگتا ہے جوڈیشل کمیشن جو ہے یہ کسی نتیجے پہ پہنچے گا؟
मारिया नहायत अदब एहतराम से अतर कादमी सब काबिल एहतराम है, नहीं आएगा उसके हकायक नहीं आएंगे, उसके हकायक नहीं आएंगे, उसके हकायक नहीं आएंगे, उसके हकायक अरशद शरीफ के कातल और कत्ल करवाने वालों के बारे में हकायक नहीं आएंगे, नहीं आएंगे। ये रिकॉर्डिंग रख लेना, चंद दिनों बाद कीनिया से एक वीडियो आएगी जिसमें कुछ पुलिस वाले कहेंगे कि हाँ इसको हमने इस तरह मारा, उसकी हुकूमत कहेगी हाँ हमने उनको गिरफ्तार कर लिया, इनसे गलती हुई। अरशद के कातिल नहीं पकड़े जाएंगे। अरशद के कातिल अगर पकड़े जाने होते तो अरशद इस मुल्क से ना जाता। अरशद इस मुल्क से गया इसलिए था, और इस मुल्क से गया इसलिए था जब उसने अपनी जगह, जिसके लिए अपनी जान माल उसने कुर्बान की, जिसके लिए फ्रंट लाइन पे जाके अपनी पाक फौज के साथ गोलियों की बुछाड़ में कवरेज करता रहा, वो जगह उसके लिए तंग कर दी गई। और आप कीनिया में उसकी शहादत का कह रहे हैं कि इधर इंसाफ होगा। कौन देगा इंसाफ? मिनिस्टर इंटीरियर साहब, आपको पता है उनकी मिनिस्ट्री से हर महीने कमो बेश तक 30 से 35 थ्रेड लेटर निकलते हैं कि फलां की जिंदगी को खतरा है, फलां की जिंदगी को खतरा है, फलां इमारत को बम ब्लास्ट हो सकता है, और सैकड़ों निकलते हैं साल में। आप फिर इनसे यार, हम क्या हमारे जिस्म पे गोलियां मारे और कह रहे हैं तेरा खून जाली है, तो इसका रंग सुर्ख नहीं है। बस अल्लाह करे अतर कादमी साहब की बात सच्ची हो, आ जाए। मैं अपनी राय दे रहा हूं, मेरे बादिउल नजर में अगर उसके कातिल मिलने होते तो अरशद कत्ल ना होता, मुल्क से ना जाता। ऐसी 101 मिसालें हैं। अल्लाह करे मेरी ख्वाहिशा मिल जाए। मैं कुछ चीजों पे मुझे पता ये कट जाएंगी। मारिया मेरी रोजाना कमो बेशतर कहते हैं कि अरशद शरीफ से किस किस का राब्ता था। वो अरशद शरीफ तो हर एक का दोस्त था, लाख लोगों से वो फोन पे बात करता था। क्या अरशद शरीफ से फोन पे बात करना आईनी जुर्म है? साकिब शाकिर हमारा भाई इस वक्त लंदन में है, कल रात 2:45 बजे मैंने उसको फोन किया, क्या ये मेरा जुर्म है? अब साबर शाकिर की बता रहा हूं ना, वो भी पाकिस्तान नहीं आ रहा। जी सर। क्या मेरा ये जुर्म है? मारिया मैंने उससे फोन पे बात की है कल रात की, मैं कोई आपको 2 सालों की नहीं बुला रहा। क्या उससे राब्ता करना जुर्म था? अगर किसी ने उसको कीनिया भेजने में मदद की, आपने दुबई भी उसके अंदर सर जान ही बचाने की कोशिश कर रहे थे, क्या पता था कि ये जो सारा कुछ 30 सेकंड जब अरशद शरीफ को होटल में बुलाने कोई आया, मेरे से बात कर रहा था, मेरे से रिकॉर्ड निकालने, इनके लिए रिकॉर्ड निकालना कौन सा इशू है? जी जी। मुझे कोई बुलाने आया और फिर बाद में उसने कहा, उन्होंने कहा ये मुल्क छोड़ दे, उसे खदशा कि उसके ऊपर मार दिया जाएगा। मैं नहीं कह रहा कि कौन मार रहा है, लेकिन खदशात वो भी थे, मुझे भी थे कि उसकी जान को खतरा है, और कई सहाफियों की जान को आज भी खतरा है। अब हम कातलों का नाम नहीं लेते थे, पुराने पाक में करने से रोका, कत्ल होने से नहीं। उसकी तो जिंदगी वहां लिखी थी, और कातलों को ढूंढो यार, शहीद होने वाले का क्या कसूर है? सही बात है। में नहीं गई तो आपने 100 सवाल कर लिए, उसकी जिंदगी में एक सवाल नहीं कर सकते थे। और वैसे मैं अपने प्रोग्राम को इस तरह समेटूंगी कि जितनी तवातर से प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हम गुज़श्ता 70 घंटों से देख रहे हैं, लग रहा है ऐसे कि उन्हें खौफ है कि अरशद ही उठकर कहीं जवाब ना दे दे। वो चला गया दुनिया से, जो उसको खामोश कराना चाहते थे वो अब सुकून करें, अब वो उनको तंग नहीं करेगा, वो उन्हें परेशान नहीं करेगा। लेकिन जाते जाते वो हम सबको और पूरे मुआशरे को, ज़मीर को ज़रूर झंझोड़ के गया। मैं दोबारा आपको आखिर में विजुअल्स दिखाना चाहती हूँ। आज उसके जनाजे के थे, उसकी वफ़ात के बाद जो जिस तरह की हमने इर्ताश देखा है मुआशरे के अंदर, जो पूरा पॉलिटिकल लैंडस्केप है उसके अंदर, इट इज़ सो क्लासिक अरशद, जो इतना ज़्यादा जो एक बरपा रखता था, एक तरह से एक मुतहरिक इंसान था कि अब जाते जाते भी वो पूरे अपनी सोसाइटी के लोगों को और हम सबको झंझोड़ के चला गया। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।